Assalamu alaikum, class 6. Hope you will be fine. Students, here is your book, New Oxford Modern English. So let's start our today's topic. Students, we were reading about a polar explorer. And in our previous lecture we have discussed about the life history of Roald Emerson. Means where he was born and what of his important and what are the important circumstances of his life, and after that we have discussed some of his important achievements. And now today we will start our reading from page number 28. So come on the page number 28. Okay students, let's start our today's topic. When he was 28 years old, जब वो 28 साल के थे या जब इनकी उम्र 28 साल थी, एमर्सन बन गए द लीडर होता है कायद बनना ऑफ एक्सपीडिशन होता है मुहिमात पे जाना, किसी मुहिम पे जाना, विद हिज ओन शिप जोआ। तो जब एमर्सन की उम्र 28 साल थी तो वो एमर्सन अपने ज़ाती बहरी जहाज़ जोआ के साथ मुहिमात के कायद बन गए। द शिप इज स्टिल ऑन डिस्प्ले एट द फ्रैम म्यूज़ियम इन ओस्लो। ये जहाज़ आज भी ओस्लो के फ्राम अजायब घर में नुमाइश के लिए मौजूद है। फ्राम 1903 to 1906, मतलब कि 1903 से 1906 तक एमर्सन टुक अ क्रू होता है अमले को या मजमे को लेके जाना। एमर्सन टुक अ क्रू ऑफ 6 men ऑन जोआ ऑन एन एक्सपीडिशन मुहिम पे गए टू फाइंड अ रूट थ्रू द नॉर्थ वेस्ट पैसेज शुमाली मगरबी गुजरगाह से। तो 1903 से 1906 तक एमर्सन 6 आदमियों के एक अमले को जोआ पर शुमाली मगरबी गुजरगाह में से एक रास्ता तलाश करने की मुहिम पर लेकर गए। द नॉर्थ वेस्ट पैसेज इज़ द नेम ऑफ द सी रूट थ्रू द आर्कटिक ओशन फ्राम द अटलांटिक टू द पैसिफिक। मीन्स अटलांटिक है हमारे पास ही बहरी ओशियनस एंड पैसिफिक मीन बहरी अलकाहल, आर्कटिक ओशन बहरे मुजमिद शुमाली एंड द नॉर्थ वेस्ट पैसेज मीन शुमाली मगरबी गुजरगाह। वो हमने ऊपर वाली लाइंस में डिस्कस किया कि वो 6 आदमियों के अमले को लेके शुमाली मगरबी गुजरगाह में से एक रास्ता तलाश करने की मुहिम पर गए। तो जो रास्ता वो तलाश करने की मुहिम पर गए थे शुमाली मगरबी गुजरगाह वाला। ओके स्टूडेंट्स, तो शुमाली मगरबी गुजरगाह बहरे ओकियानूस से बहरे अलकाहल तक बहरे मुंजमद शुमाली के बीच से गुजरते हुए एक समंदरी रास्ते का नाम है। ओके स्टूडेंट्स, ड्यू टू वेरी कोल्ड टेम्परेचर, नहायत कोल्ड टेम्परेचर सर्द दर्जा हरारत की वजह से द एरिया इज़ फ्रोज़न अवर मोस्ट ऑफ द टाइम। ये इलाका ज़्यादातर वक्त मुंजमद रहता है, मतलब कि वहाँ पे बर्फ़ जमी रहती है, वो बिल्कुल फ्रोज़न रहता है, मतलब कि बर्फ़ की तह जो वहाँ पे जमी रहती है। फॉर अ शॉर्ट वाइल ईच ईयर द आइस अराउंड द लैंड इन द नॉर्थ ऑफ कैनेडा कैन ब्रेक अप इनफ टू अलाउ वेसल्स थ्रू। नॉर्थ ऑफ कैनेडा के शुमाल में वेसल्स मीन जहाज़ या बहरी जहाज़ वगैरह के गुजरने की जगह बन जाती है। फॉर अ शॉर्ट वाइल ईच ईयर, कुछ टाइम के लिए हर साल, द आइस अराउंड द लैंड इन द नॉर्थ ऑफ कैनेडा के शुमाल में ज़मीन के गिर्द जमी हुई बर्फ़ वो इस हद तक टूट फूट जाती है कि वहाँ से कश्तियाँ या जहाज़ वगैरह गुजर सके। जोआ वॉज स्मॉल इनफ टू पास थ्रू दीज वाटर्स। जोआ इतना छोटा था कि इन पानियों में से आसानी से गुजर सके। एंड ओवर द शैलो एरियाज़ दैट वुड हैव wrecked बिगर शिप्स। शैलो एरियाज होता है कि गहराई वाला पानी, अतला पानी या गहराई वाला पानी। जोआ इतना छोटा था कि उन पानियों में से गुजर सकता था और उन अतले हिस्सों में से भी गुजर सके जहाँ से अक्सर बड़े जहाज़ गुजरते हुए डूब जाते थे। ड्यूरिंग द विंटर्स, सर्दियों के दौरान, व्हेन द शिप वॉज फ्रोजन इनटू आइस, जबकि जहाज़ बर्फ़ में जमा हुआ था, द क्रू वॉच द इन्यूट, जो अमला था जहाज़ पे मौजूद, उन्होंने वहाँ के रहने वाले इन्यूट बाशिंदों का मुजाहरा किया। हु लिव्ड देयर एंड पिक अप
امپورٹنٹ ارکٹک سروائیول اسکلز ہوتا ہے مہارتیں، سروائیول ہوتا ہے کہ بقا کے لیے، زندہ رہنے کے لیے، اور ارکٹک ہوتا ہے جی قطب شمالی میں رہنے والے جو تھے، کہ جب ان کا سردیوں کی یہاں سے جس ہماری لائن ڈیورنگ دی ونٹرس، سردیوں کے دوران جب کہ جہاز برف میں جمع ہوا تھا، عملے نے وہاں رہنے والے انیوٹ باشندوں کا مظاہرہ کیا اور قطب شمالی میں زندہ رہنے کے حوالے سے اہم مہارتیں سیکھی، سچ ایز یوزنگ ڈاگس ٹو ٹریول بائی سلیڈ، سلیڈ ہوتا ہے کہ برف گاڑی کا استعمال کرنا، جیسا کہ برف گاڑی کے ذریعے سفر کرنے والے کتوں کا استعمال، دیز ور یوزفل آن نیٹر ایکسپیڈیشن ٹو دی نارتھ پول، یہ قطب شمالی کی طرف جانے والی بعد کی مہارتوں میں بہت امپورٹنٹ ثابت ہوئی۔ نیکسٹ ہے جی امیرسن آلسو اسٹاک ہوتا ہے کہ چیزوں کا اکٹھا کر لینا یا جمع کر لینا، اپون فرز ہوتا ہے کھانے، ٹو ویئر پہننے کے لیے، وچ ور مچ وارمر دین دا وولن اونی کلوتھس ہی ہیڈ، کپڑے جو ان کے پاس موجود تھے۔ تو امیرسن نے کیا کیا، پہننے کے لیے کھانے بھی جمع کر لی جو کہ ان کے پاس موجود انہی کپڑوں سے کہیں زیادہ گرم تھی۔ گیٹنگ ٹو دی نارتھ پول واز اے چیلنج، قطب شمالی تک پہنچنا ایک بہت بڑا کام تھا، مشکل کام تھا۔ فرسٹ امیرسن ٹرائی ٹو گو بائی شپ بٹ اٹ گاٹ اسٹک ان آئس، پہلے امیرسن نے بحری جہاز کے ذریعے جانے کی کوشش کی تھی مگر یہ برف میں پھنس گیا۔ He had to think of another way to achieve his goal and decided to travel by plane. اچیو حاصل کرنا، گول مقصد، and decided اس نے فیصلہ کیا۔ جب وہ برف کے ذریعے مطلب کہ وہ بحری جہاز کے ذریعے نہ جا سکے کیونکہ ان کا بحری جہاز برف میں پھنس گیا تھا، تو انہیں اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے کوئی اور طریقہ سوچنا پڑا اور انہوں نے ہوائی جہاز کے ذریعے سفر کرنے کا فیصلہ کیا۔ دی فرسٹ اٹیمپٹ ان 1925 واز ڈینجرس اینڈ انسکسیزفل، ان کی جو پہلی کوشش تھی وہ 1925 میں تھی، وہ بہت زیادہ خطرناک اور ناکام ثابت ہوئی۔ فائنلی ان 1926 بالآخر 1926 میں امیرسن میڈ اٹ ٹو دی نارتھ پول، امیرسن قطب شمالی پر پہنچ گئے۔ تھری ادر پیپل کلیمڈ، یہ کا دعویٰ کرنا، سیپریٹلی الگ سے، تین اور لوگوں نے سیپریٹلی یا الگ سے اپنی اپنی جگہ پر قطب شمالی پر پہنچنے کا دعویٰ کیا، ٹو ہیو گاٹ ٹو دی نارتھ پول، مطلب کہ قطب شمالی پر پہنچنے کا دعویٰ کیا بیفور امیرسن سے پہلے، بٹ آل آف دوز ہیو بین ڈسپیوٹڈ ہوتا ہے کہ کسی کے بارے میں شکوک و شبہات ہونا، لیکن ان کی صداقت پر بہت سے سوال اٹھائے گئے، ان کی اس بات کو سچ نہ مانا گیا۔ پیج نمبر 29 پہ آجیے اسٹوڈنٹس، امیرسنس اسکلز ہوتا ہے مہارتیں، اینڈ پریزرونس ہوتا ہے کہ ایک چیز پہ ڈٹ جانا اور مطلب کہ اس پہ پختہ ہو جانا یا ثابت قدم رہنا، میڈ ہم دا فرسٹ پرسن ٹو بی ایبل ٹو کلیم، کہ وہ ان کی مہارتوں اور ان کی ثابت قدمی نے انہیں یہ دعویٰ کرنے والا پہلا شخص بنایا، دیٹ ہی ہیڈ بین ٹو بوتھ پول، کہ وہ دونوں قطبین پر قدم رکھ چکے ہیں۔ He said that his successes came from proper preparation and having the appropriate equipment. Proper preparation means درست تیاری، اور appropriate equipment ہوتا ہے کہ درست ساز و سامان کا وجود ہونا۔ ان کا کہنا تھا کہ ان کی کامیابیاں ان کی درست تیاری اور درست ساز و سامان مہیا کرنے کی بدولت وقوع پذیر ہوئی ہیں۔ He said victory awaits him who has everything in order. انہوں نے کہا فتح اس کی منتظر ہے جس نے ہر چیز کا درست بندوبست کیا۔ امیرسن wrote about his experiences in his autobiography, My Life as an Explorer. امیرسن اپنے تجربات کے بارے میں about his experience، اپنے تجربات کے بارے میں انہوں نے اپنی خود نوشت سوانح عمری میں میری زندگی ایک تلاش کار کے طور پر میں لکھا ہے۔ ان کو اپنے تجربات ہیں جو ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اپنی خود نوشت آٹوبایوگرافی میں، جو کہ انہوں نے خود لکھی ہے، مائی لائف ایز این ایکسپلورر، تلاش کار کے طور پر میری زندگی۔ اس میں انہوں نے اپنے تجربات لکھے ہیں جن میں سے وہ کچھ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ One day, two of the boys and I were standing on the deck when one of them exclaimed, "There is a Kyribus." وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ایک روز لڑکوں میں سے دو اور میں ایک عرصے پر کھڑے تھے جب ان میں سے ایک نے بے ساختہ کہا، وہ رہا ایک قطبی ہرن، کیریبس مین ایک قطبی ہرن۔ He pointed toward small black objects just on the sky line.
ऑफ वन ऑफ द इंसर्कलिंग हिल। इंसर्कलिंग होता है कि इर्द गिर्द फैले हुए, स्काईलाइन होता है कि दूर उफक पर, स्मॉल ब्लैक ऑब्जेक्ट छोटी सी नजर आती किसी स्याह चीज़ की तरफ। ठीक है जी। उसने इर्द गिर्द फैले हुई पहाड़ियों में से एक के उफक पर नज़र आती एक छोटी सी स्याह चीज़ की तरफ इशारा किया। द अदर मैन हु हैड द बेस्ट विजन ऑफ द थ्री, एक दूसरा आदमी जिसकी नज़र तीनों में से कुछ बेहतर थी, बेस्ट विजन मीन कि उसकी देखने की सलाहियत तीनों में से कुछ बेहतर थी, लुक स्टीट फॉस्टली एट द ब्लैक ऑब्जेक्ट फॉर अ मोमेंट, वो एक लम्हे तक मुसलसल इस काली चीज़ को घूरता रहा। एंड देन रिटर्न टू हिज कंपेनियन एंड सेड, और दोबारा अपने साथियों की तरफ घूमा और मुड़ा, या मतलब कि घूमा वापस मुड़ा। एंड सेड, और उसने कहा, दैट कैरिबस वॉक्स ऑन टू लेग्स, ये कुतबी हिरन दो टांगों पर चलता है। श्योर इनफ, यही बात थी। क्लोज स्कर्टनी, करीब से मुशाहिदा करने पर, कन्फर्म तस्दीक होगी। हिज क्विक परसेप्शन, उसके इदराक की, मतलब कि वो कहते हैं कि यकीनन यही बात थी, जब हमने करीब से मुशाहिदा किया तो उसकी इस इदराक की तस्दीक होगी कि डैट वाज नॉट अ कैरिबस बट एन एस्किमो, कि वो कोई कुतबी हिरन नहीं था बल्कि वो एक एस्किमो बाशिंदा था। सम अदर टू लेग्ड कैरिबस जॉइन दी फर्स्ट, चंद मज़ीद दो टांगों वाले कुतबी हिरन पहले के साथ आ मिले। अनटिल 5 फिगर्स वर आउटलाइंड अगेंस्ट द स्काई, यहाँ तक कि आसमान के पस मंज़र में, आउटलाइन अगेंस्ट द स्काई मीन आसमान के पस मंज़र में हमें 5 हयोले नज़र आने लगे। दैन दे एडवांस टूवर्ड अस इन अ बॉडी, तब वो एक साथ हमारी तरफ बढ़े। आई सेंट द 2 बॉयज़ फॉर देयर राइफल्स, मैंने 2 लड़कों को उनकी बंदूकें या राइफल्स लेने के लिए भेजा। एंड देन द 3 ऑफ अस एडवांस टू मीट दैम, और फिर हम तीनों इनसे मिलने के लिए आगे बढ़े। आई वॉज इन द लीड एंड बिहाइंड मी केम माई लिटिल आर्मी ऑफ 2, मैं आगे बढ़ रहा था, मतलब कि मैं आगे था और मेरे पीछे पीछे 2 अफराद पर मुश्तमिल मेरी छोटी सी फ़ौज आ रही थी। एज द एस्किमोज नियर्ड अस, जब एस्किमो हमारे नज़दीक आए, वी कुड सी दे वर ऑल आर्म्ड विद बोज एंड एरोज, तो हम देख सकते थे कि वो तीर और कमान से मसलह थे, मतलब कि वो प्रॉपर तैयारी में थे, उनके तीर और कमान उनके पास मौजूद थे। दिस बिगेन अ लुक लाइक अ टिकलिश सिचुएशन, वो कहते हैं कि हमें सूरत हाल थोड़ी सी नाजुक, टिकलिश मीन नाजुक सूरत हाल हो जाना, हमें सूरत हाल थोड़ी सी नाजुक मालूम होने लगी। वो हैड टू वे ऑफ नोइंग वेदर देयर इंटेंशंस इरादा किसी का जानना, वर फ्रेंडली दोस्ताना और होस्टाइल जा मौनदाना, कहते हैं कि हमारे पास ये जानने का कोई भी तरीका नहीं था कि आखिरकार उनके इरादे दोस्ताना है या मौनदाना। सर्टेनली, यकीनी तौर पे दे वर इक्विप्ड फॉर वार, वो जंग के लिए तैयार थे या जंग के लिए मसला हुए थे या किसी भी सिचुएशन से निपटने के लिए वो रेडी थे। होएवर देयर वाज नथिंग टू डू बट मीट देम फेस टू फेस, वो कह रहे हैं कि ताहम उनसे बिलमशाफा या आमने सामने मिलने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं था। द 2 पार्टीज प्रोसीडेड, दोनों टोलियाँ आगे बढ़ीं, टू विद इन अबाउट 15 पेजेस एंड देन हार्टेड होता है रुक जाना, पेजेस मीन कदम, कहते हैं कि दोनों टोलियाँ आगे बढ़ीं 15 कदम के फासले पर, वो दोनों एक दूसरे 15 कदम के फासले पर पहुँची तो वो दोनों टोलियाँ रुक गई। आई देन टर्न टू माई आर्मी एंड इंस्ट्रक्टेड, मैं अपनी फ़ौज की तरफ मुड़ा, एंड इंस्ट्रक्टर हदायत देना, देम ऑस्टेंशियसली टू थ्रो देयर राइफल्स ऑन द ग्राउंड, मैंने उन्हें हुक्म दिया कि वो दिखावे के तौर पे अपनी जो राइफल्स हैं वो ज़मीन पर फेंक दें। आई देन टर्न टू द एस्किमोस, मैं फिर एस्किमो की तरफ मुड़ा। देयर लीडर, उनका जो कायद था, सीन द स्पेसिफिक मूव, उसने पुरअमन जो हरकत देखी, सीन द स्पेसिफिक मूव, पुरअमन हरकत देखते हुए, इमिटेटेड इट बाय टर्निंग टू हिज फॉलोअर्स, इमिटेट होता है कि उसने नकल की, इट बाय टर्निंग टू हिज फॉलोअर्स, अपने पैरोकारों की तरफ मुड़ते हुए, एंड अटरिंग अ कमांड, और उन्हें हुक्म जारी किया। वो कह रहे हैं कि मैंने अपने आर्मी वालों को बोला, अपनी जो साथ उसके मतलब कि 2 बंदे थे उन्हें मैंने बोला कि दिखावे के लिए अपनी जो बंदूकें हैं या राइफल्स ज़मीन पर फेंक दें। उसके बाद मैं एस्किमोस की तरफ मुड़ा तो उनके कायद ने ये पुरअमन हरकत देखते हुए इसी की नकल की और अपने पैरोकारों की तरफ मुड़ा और उन्हें भी हुक्म दिया। दे ओबेड बाय थ्रोइंग देयर बोस एंड एरोज ऑन द ग्राउंड, उन्होंने ज़मीन पर अपने तीर कमान फेंकते हुए उसके हुक्म की तकमील की। आई वॉज अनआर्म्ड, अब मैं गैर मुस्लिक था, मतलब कि मेरे पास कुछ भी नहीं था, कोई असला वगैरह नहीं था। एंड एडवांस टूवर्ड देम, और हमें उनकी तरफ बढ़ा। द एस्किमो लीडर आल्सो केम आउट इला, उनका जो कायद था वो भी अकेला मेरी तरफ बढ़ा।
It is remarkable how accurately two men can communicate. وہ کہتے ہیں کہ یہ بہت ہی قابل تعریف بات تھی کہ کیسے دو آدمی آپس میں بات کر سکتے ہیں، اپنے حالات کا اظہار کر سکتے ہیں. who do not speak a word of a common language، جو کہ ایک مشترکہ زبان کا کوئی بھی لفظ نہیں بولنا جانتے. and whose whole experience of life seems utterly separated from each others، اور جن کی زندگی کے تمام تجربات ہیں جو وہ انہیں ایک دوسرے سے الگ کیے ہوئے ہیں. مطلب کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ دو وہ لوگ جو کہ ایک کامن زبان نہیں بولتے، ایک مشترکہ زبان کو نہیں بول سکتے، اور جن کے زندگی کے تمام ایکسپیرینس ایک دوسرے سے الگ الگ ہے، وہ بہت اچھی طریقے سے آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے تھے، آپس میں اپنے حالات کا تبادلہ کر رہے تھے. اور وہ کیسے کر رہے تھے؟ مینس کے ایکسپریشنز آف دی فیکٹ، ان کے جو چہرے کے تاثرات تھے وہ نوٹس اینڈ شیکس آف دی ہیڈ، سر کا اثبات اور جنبش میں ہلنا. جیسٹرس، ان کے جو اشارے تھے، جیسٹرس کے تھرو وہ اپنی باتیں کر رہے تھے. اینڈ ٹونس آف دی وائس کنوے میننگس ود اسٹانشنگ ایکوریسی. ایکوریسی ہوتا ہے کہ مطلب کہ بالکل درستی کے ساتھ، اسٹانشنگ حیران کن. کہتے ہیں کہ ان کی جو آواز کا اتار چڑھاؤ، ان کے چہرے کے تاثرات، ان کا سر کا جنبش اور نفی میں ہلنا، اور ان کے جو جیسٹرس تھے ان کے تھرو وہ اپنی مطلب کہ جو اپنے اشاروں کو مکمل طور پہ سمجھ رہے تھے، ایک دوسرے کے اشاروں کو، ایک دوسرے کی باتوں کو، ان تمام چیزوں کے ساتھ وہ سمجھ رہے تھے. By these means I quickly convinced the eskimos leader that I wish to be his friend. کہتے ہیں کہ ان تمام اپنی باتوں کے ذریعے میں نے اس کو قائل کر لیا، کنوینس ہوتا ہے کہ منا لینا یا قائل کر لینا کہ میں آپ کا دوست بننا چاہتا ہوں. اینڈ ہی reciprocated my wish، اور اس نے میری اس خواہش کا احترام کیا. soon we were all friendly، جلد ہی ہم سب میں دوستی ہوگی. اینڈ I invited them down to our ship، اور میں نے انہیں اپنے جہاز پر آنے کی دعوت دی. ان جون 1928 aged 55، کہتے ہیں کہ جی جون 1928 میں 55 سال کی عمر میں ایمرسن واز ٹریولنگ ان اے پلین. ایمرسن ایک جہاز میں سفر کر رہے تھے. آن اے ریسکیو مشن، وہ کسی کو بچانے کے مشن پر تھے. وین اٹ ڈساپیئرڈ، کہ وہ 1955 سال کی عمر میں جون 1928 میں کسی کو بچانے کے مشن پر ایک جہاز میں سفر کر رہے تھے کہ ان کا وہ جہاز غائب ہو گیا. ایمرسن اینڈ دی ریسٹ آف دا کریو ور نیور سین اگین، ایمرسن اور بقیہ عملہ پھر کبھی دکھائی نہ دیے. اوکے اسٹوڈنٹس، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر، جس میں ہم نے اپنی ریڈنگ اپولو ایکسپلورر کی کمپلیٹ کی ہے. آپ اس کو 2 اور 3 ٹائم اگین پڑھیں گے فار یور بیٹر انڈرسٹینڈنگ. اوکے اسٹوڈنٹس، ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ اللہ حافظ.